औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम हज़रात, आज दूसरे पारे का खुलासा पेश खिदमत है। ये सिलसिला इसलिए शुरू किया गया है कि हम लोग घरों में अपने तिलावत करते हैं, मस्जिदों में तरावीह भी सुनते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ही हैं जो कुरान को समझने की कोशिश करते हैं या इसका माने मफ़हूम समझ सकते हैं। इसलिए कोशिश की गई है कि हम हर पारे का खुलासा आप लोगों के सामने पेश कर दें, जिससे कि कुछ अहम बातें ज़हन नशीन हो जाएं। दूसरे पारे में अल्लाह ने अपनी नेमत की तकमील की और तुम्हें हकीकी क़िबले से जोड़ दिया। उस क़िबले की अहमियत को समझो और अपने आप को उससे अच्छी तरह वाबस्ता कर लो। अल्लाह ने तुम्हें एक बेहतरीन उम्मत बनाया है, तुम्हें लोगों पर गवाह मुकर्रर किया है। तुम शहादत हक का फरीज़ा अंजाम देते रहो। हकीकी क़िबला तुम्हें अता कर दिया गया है। अब तुम किसी तरद्दुद का शिकार न रहो, यकसू होकर खैर और भलाई के कामों की तरफ बढ़ते रहो। अल्लाह को याद रखो, अल्लाह तुम्हें याद रखेगा। अल्लाह का शुक्र अदा करो, सब्र और नमाज के ज़रिए से अल्लाह से मदद मांगो। अल्लाह तुम्हें आजमाएगा। जिस तरह की आजमाइशों से तुम सब्र का दामन थामे रहो। हमेशा याद रखो कि तुम अल्लाह के बंदे हो और अल्लाह की तरफ ही पलट कर जाना है। अल्लाह की निशानियों पर गौर करो, अल्लाह से मोहब्बत करो। लोग अपने माबूदों से जितनी मोहब्बत करते हैं उससे कहीं ज़्यादा तुम अल्लाह से मोहब्बत करो। अल्लाह ने ज़मीन में हलाल और पाकीज़ा चीज़ें का इंतज़ाम तुम्हारे लिए कर दिया है। खूब खाओ पियो और शैतान के नफ्स कदम पर न चलो। वो बुराई और बेहयाई का रास्ता दिखाता है, तुम उसके रास्ते से दूर रहो। अगर आबा व अजदाद का रास्ता कुरान के रास्ते के खिलाफ हो तो उसे भी छोड़ दो। अल्लाह ने पाकीज़ा चीज़ें दी हैं, उन्हें खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। हराम चीज़ों से बचो। याद रखो, मुर्दार, खून, सुअर और गैर अल्लाह के नाम का ज़बीहा हराम है, और सबसे ज़्यादा हराम तो अल्लाह की किताब को छुपाना और उसकी गलत तावील करके दौलत कमाना है। अगर तुम्हें वफादारी के ऊंचे मकाम पर पहुंचना है तो ईमान लाओ अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, किताबों पर, रसूलों पर। अपना पसंदीदा माल खर्च करो, क़राबतदारों पर, यतीमों, बेघर वालों पर और ज़रूरतमंदों पर और गुलामों को आज़ाद कराने पर। नमाज कायम करो, ज़कात दो और जो अहद करो उसे पूरा करो। कैसी ही परेशानी और मुसीबत हो, सब्र करो। मकतूल की दियत के मामले में बराबरी के उसूल पर कायम रहो, ज़्यादती न करो। अफू व दरगुदर से का रास्ता अपनाओ और जो हक वाजिब है उसकी अदायगी बेहतर तरीके से करो। वसीयत का एहतमाम करो, किसी की वसीयत में गड़बड़ी न करो। अगर वसीयत करने वाला ज़्यादती या हक तलफी का रास्ता अख्तियार करे तो उसे समझाओ। रोज़ों का एहतमाम करो और भलाई के कामों में पेश रहो। माह रमज़ान में कुरान की नेमत को ख़ास तौर से याद करो। उस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करो और उसके तकाज़े पूरे करने के लिए कोशा हो जाओ। तुम्हारा रब तुमसे बहुत करीब है, वो तुम्हारी हर दुआ सुनता है। तुम उसकी पुकार पर लब्बैक कहो और उस पर ईमान लाओ। एक दूसरे का माल बातिल तरीके से न खाओ। अहलकारों को रिश्वत देकर दूसरों के मालों पर कब्जा न करो। हर काम सही तरीके से करो। परहेजगारी बेहतरीन रास्ता है, उसे छोड़कर चोर दरवाजे न निकालो। उनसे जंग करो जो तुमसे जंग करते हैं और ज्यादती किसी पर न करो। याद रखो, जंग सिर्फ जुल्म करने वालों के साथ करनी है। अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, अपने आप को हिलाकत में न डालो और अच्छे से अच्छा काम करो। हज और उम्रा अल्लाह के लिए करो। हज की हुर्मत का ख्याल करो। परहेजगारी को ज़ाद राह बनाओ। हज करते हुए अल्लाह को खूब खूब याद करो।
اس سے مغفرت مانگو. تمہارے دل اور تمہاری دعاؤں میں صرف دنیا ہی نہ بس رہے بلکہ اللہ سے دنیا کی اچھی چیزیں بھی مانگو اور آخرت کی اچھی چیزیں بھی مانگو. جہنم کی آگ سے بھی پناہ مانگو. کٹ حجتی نہ کرو، زمین میں بگاڑ نہ پھیلاؤ، کھیتیوں اور نسلوں کو تباہ ہرگز نہ کرو. اللہ کی رضا جوئی کے لیے خود کو تج دو اور سب کے سب اسلام میں داخل ہو جاؤ. شیطان کے نقش قدم پر بالکل نہ چلو. اگر تمہیں جنت میں جانا ہے تو اس کے لیے اس راستے کی ساری تکلیفوں کو برداشت کرنا ہوگا. اس حقیقت کو سدا اپنے سامنے رکھو. خیر کے خوب کام کرو. والدین، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور بے گھر لوگوں پر خوب خرچ کرو. لوگ تم سے جنگ کریں اور تمہیں دین حق چھوڑنے پر مجبور کریں، اس جنگ کرنے میں پیچھے نہ ہٹو. یاد رکھو، جو سچا دین مل جانے کے بعد اسے چھوڑنا گوارا کر لے گا، اس کا آخرت میں بہت برا انجام ہوگا. شراب اور جوئے سے دور رہو. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ایسا جذبہ پیدا کرو کہ جو بھی ضروریات سے بچ رہے وہ راہ خدا میں لٹا دو. یتیموں کے سلسلے میں جو بات ان کے حق میں بہتر ہو وہی کرو اور انہیں اپنا بھائی سمجھو. رشتے اہل ایمان سے کرو. ازدواجی زندگی میں پاکیزگی کا راستہ اختیار کرو. اللہ پاکیزگی کا اہتمام کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اللہ کے نام پر ایسی قسمیں مت کھاؤ جو تمہیں نیکی کاموں سے روک دیں. ایسی قسمیں دل میں بسنے نہ دو. انہیں جلدی سے کلگم اور ختم کر دو. اپنے بیویوں سے دور رہنے کی قسمیں نہ کھاؤ اور طلاق کی صورت میں حدود الہی کی پاسداری کرو. عورتیں اپنے رحم کے بچے کو نہ چھپائیں. مرد عورتوں کو جب رکھیں تو بھلے طریقے سے رکھیں اور چھوڑیں تو بہترین انداز سے چھوڑیں. شوہر نے بیوی کو جو دیا ہے وہ واپس نہیں لے. بیوی فدیہ دے کر خلا مانگے تو شوہر رقم لے کر خلا دے دے. شوہر عورت کو زبردستی رکھ کر اسے ضرر میں مبتلا نہ کرے. عورتوں کو طلاق ہو جانے کے بعد دوسری جگہ نکاح کرنے سے روکا نہیں جائے. طلاق کی صورت میں بھی بچے کی بہبود کا ماں باپ دونوں خیال رکھیں اور کوئی ایسا رویہ اختیار نہ کریں کہ بچے کو نقصان پہنچ جائے. شوہر طلاق دے یا شوہر کی وفات ہو جائے، ہر دو صورت میں عدت کے آداب و احکام کا خیال رکھا جائے. طلاق کی صورت میں شوہر کو چاہیے کہ وہ بیوی کو زیادہ سے زیادہ دے کر رخصت کرے. اس موقع پر دونوں احسان اور کسادہ ظرفی کا دے کر رخصت کرے. اس موقع پر دونوں احسان اور کسادہ ظرفی کا ثبوت دیں. نمازوں کی حفاظت کرو اور اللہ کے حضور فرما بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ. حالات مشکل اور پرخطر ہوں تب بھی کسی نہ کسی طرح نماز ادا کرو. اس کی پرواہ نہ کرو کہ تم تعداد میں کم ہو. اس پر توجہ دو کہ تمہارے اندر صبر کی صفت کتنی ہے اور تمہارا اللہ سے تعلق کتنا مضبوط ہے. دوسرے پارے کا خلاصہ مکمل ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.